गुड इवनिंग सामाइन। उम्मीद है आप सब ठीक हैं। आज शाम पादरी तमोजन नाज आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर है एक मौजू के साथ। और वो मौजू जो है वो बड़ा दिलचस्प है और वो है खुदा का दोस्त होना। और ये मौजू जो है बाइबल का बड़ा खूबसूरत और दिलचस्प मौजू है। और इस पर मेरी तवज्जो उस वक्त गई जब मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था एक रसाले में। तो उसके अंदर एक कहानी छोटी सी लिखी हुई है और मैं आज शाम इसी कहानी के वसीले से ये पैगाम आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये रशिया की बात है। रशिया में बहुत सर्दी होती है। तो एक खुदा का खादिम लिखता है कि एक दिन मैं अपने घर से चर्च की तरफ जा रहा था, तो मैंने रास्ते में अपनी गाड़ी में से बाहर देखा कि एक छोटी बच्ची जो है वो बगैर जूतों के जमीन पर खड़ी है और उसके पांव जो हैं वो सर्दी से सुर्ख हुए पड़े हैं। तो कहता मैं देख के गुजर गया। अगले दिन फिर जब मैं चर्च की तरफ जा रहा था तो मैंने देखा कि वो बच्ची जो है वो चर्च के पास खड़ी है और उसके पांव उसी तरह सुर्ख हैं और वो दुआ मांग रही है। तो वो कहता है मैं मजबूर हो गया कि मैं उसके पास जाऊं और उससे बात करूं। तो वो खुदा का खादिम कहता है जब मैं उसके पास गया तो खुदा ने मेरे दिल में डाला, मुझे उभारा ताकि मैं उसके लिए जूते खरीदूं। तो उसने उसको गाड़ी में बिठाया और उसे दुकान पे ले गया, जूतों की दुकान पे। वहां से उसने उसके लिए जूते खरीदे और उसे वापस वहां छोड़ दिया। जब उसने वापस छोड़ा तो उस बच्ची ने उस शख्स से जो खुदा का खादिम था, जो उसकी मदद कर रहा था, उससे एक सवाल पूछा। उससे कहा कि क्या आप खुदा हैं? तो उसने कहा नहीं, मैं खुदा नहीं हूं। तो उस छोटी बच्ची ने एक बड़ा खूबसूरत फिक्रा कहा कि अगर आप खुदा नहीं हैं तो यकीनन आप खुदा के दोस्त होंगे, क्योंकि मैं खुदा से दुआ कर रही थी कि मुझे जूते चाहिए और खुदा चूंकि बहुत बड़ा है, उसे सारी दुनिया की दुआएं सुननी है, सारी दुनिया के काम उसके जिम्मे हैं, तो हो सकता है वो मसरूफ हो, तो उसने आपको भेजा है ताकि ये जूते आप मुझ तक पहुंचाएं। उस छोटी बच्ची की इस बात में एक बहुत बड़ा पैगाम है। ये बहुत गहरी बात है कि अगर हम खुदा के लोग हैं तो हमें ये जाहिर करना पड़ेगा कि खुदा हमारा दोस्त है। और बाइबल मुकद्दस इस बात की गवाही देती है कि एक शख्स को खुदा ने कहा कि वो मेरा दोस्त है। यशायाह के सहीफे के 41वें बाब के अंदर खुदा कहता है कि इब्राहिम मेरा दोस्त है। मुकद्दस याकूब अपने खत के अंदर इस बात का इजहार करता है कि इब्राहिम अपने ईमान ही के वसीले से और उस मोहब्बत के वसीले से जो उसने खुदा के साथ जाहिर की अपने बेटे को कुर्बान करते हुए, इस ईमान और मोहब्बत ने उसे खुदा का दोस्त करार दिया। और लफ्ज दोस्त जो है ये फारसी जुबान का लफ्ज है, ये फारसी से इसका माखज है और इससे मुराद है ऐसा साथी जिसकी मोहब्बत पर, जिसकी हमदर्दी पर आपको पूरा यकीन हो, जो आपके दुख दर्द में आपके साथ हो। और खुदावंद यीशु मसीह ने बड़ा खूबसूरत बयान दिया, कहा जब तुम आपस में एक दूसरे से मोहब्बत रखोगे तो लोग जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। खुदावंद यीशु मसीह ने एक दोस्त की तरह हमारी मदद की। खुदा ने एक अच्छा दोस्त होने का सबूत दिया और उसने अपना इकलौता बेटा हमें बख्श दिया। मैं और आप भी इस दुनिया में ऐसा कर सकते हैं। मैं और आप भी खुदा के दोस्त कहला सकते हैं अगर हम वो काम करें जो खुदा चाहता है, अगर हम खुदा से मोहब्बत रखते हैं, अगर हमारा ताल्लुक
اور ہماری رفاقت خدا کے ساتھ ہے تو پھر ہم خدا کے دوست کہلا سکیں گے۔ اگر ہمارا تعلق، ہماری رفاقت، ہمارا لگاؤ، ہمارا پیار خدا کے ساتھ ہے تو پھر ہم وہ کریں گے جو خدا چاہتا ہے، اور یہی اصل دوست ہوتا ہے۔ میر تقی میر کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے جی، وہ کہتا ہے کہ محرم راز تو بہت ہے میر، جسے کہتے ہیں رازداں تو ہے۔ وہ خدا کی بات کرتا ہے کہ دنیا کے دوست جو ہیں وہ محرم راز تو ہو سکتے ہیں، لیکن وہ راز کو اس طرح نہیں چھپا سکتے، راز راز نہیں رکھ سکتے جس طرح خدا راز رکھتا ہے۔ خدا کے لوگ جو خدا کے دوست ہیں، جنہیں خدا اپنے دوست کہتے ہیں، ہر وہ ایماندار جو خدا کے ساتھ ابراہیم کی سی محبت رکھتا ہے، وہ خدا کا دوست ہے، وہ خدا کا دوست کہلا سکتا ہے۔ لیکن اس کے لیے ہمیں خدا کے ساتھ گہری رفاقت، گہرا تعلق رکھنے کی ضرورت ہے، اور اس رفاقت کے نتیجے میں خدا جو کچھ ہمیں کرنے کے لیے کہتا ہے ہمیں اسے کرنا پڑے گا۔ تبھی دنیا جانے گی، اس چھوٹی بچی کی طرح، تبھی دنیا کہے گی کہ اگر آپ خدا نہیں ہیں تو آپ خدا کے دوست ہیں۔ اور اس موقع پر مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے، جب ہندوستان میں مشنریز آئے، انہوں نے ہاسپٹل بنائے، انہوں نے اسکول بنائے، لوگوں کی مدد کی، تو اس وقت جو یہاں رہنے والے لوگ تھے، جب وہ ہاسپٹلز میں آئے، ان کو علاج ملا، ان کو کھانا ملا، ان کو تعلیم ملی، تو انہوں نے ایک دوسرے سے پوچھا کہ یہ کون ہیں، یہ فرشتہ صفت انسان کون ہیں جو ہمارے پاس آتے ہیں، ہمیں ادویات بھی دیتے ہیں، ہمیں تعلیم بھی دیتے ہیں، ہمیں کھانے کو بھی دیتے ہیں۔ تو پھر انہوں نے انہیں بتایا کہ ہم مسیحی ہیں، ہم کرسچنز ہیں، اور خدا نے ہمیں اسی لیے بھیجا ہے تاکہ ہم دنیا کے ساتھ ہمدردی کریں۔ تو ہمدردی کون کرتا ہے جی؟ دوست۔ دوست ہمدرد ہوتا ہے، جو اچھا اور سچا دوست ہوتا ہے۔ جو سچا دوست نہیں ہے وہ آپ کا کبھی ہمدرد نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم سچے ایماندار ہیں تو ہمیں خدا کا سچا دوست بن کر دنیا کی مدد کرنی ہے، جو دکھ میں ہیں، جو تکلیف میں ہیں، جو مصیبت میں ہیں، جو گناہ میں ہیں، جو خدا سے دور ہیں۔ اور یہی کلام میں لکھا ہے کہ اوروں کو جھپٹ کر بچانے والوں کی مانند بنو۔ جس طرح فائر فائٹرز ان لوگوں کو جو آگ میں جل رہے ہوتے ہیں یا وہ آگ کے خطرے میں ہوتے ہیں، انہیں جھپٹ کر، وہ اپنی جان کی فکر کیے بغیر وہ ان کو بچاتے، آگ میں سے نکالتے ہیں، اور ایک اچھا انسان ہونے کا ثبوت دیتے ہیں، اپنی ڈیوٹی کے ساتھ وفادار ہونے کا ثبوت دیتے ہیں۔ میں اور آپ بحیثیت ایماندار، یہ ہماری ڈیوٹی ہے، یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم دنیا کو دنیاوی مشکلات سے نکالنے کے لیے بھی ان کی مدد کریں، اور پھر جو اصل ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ ہم انہیں خدا کے پاس لائیں۔ اور وہ کیسے ہوگا جی؟ آپ کے کردار سے، آپ کی زبان سے، آپ کے اخلاق سے، اور جو کچھ آپ دنیا کے سامنے پیش کرتے ہیں اسی کو دیکھ کر لوگ مسیح کے پاس آئیں گے۔ اور ڈکشنری میں پڑھ رہا تھا کہ جی کرسچن کا مطلب کیا ہے، تو وہاں کرسچن کا مطلب مسیحی نہیں لکھا، وہاں اس کا جو لٹرل میننگ لکھا ہے، جو لغوی مطلب لکھا ہے، وہ یہ ہے، وہ جو مسیح جیسا نظر آتا ہے، who looks like Christ، جو مسیح جیسا نظر آتا ہے۔ اور انطاکیہ میں سب سے پہلے لوگوں نے مسیحیوں کو، ایمانداروں کو مسیحی کیوں کہا؟ کیونکہ وہ مسیح کے پیروکار تھے، وہ مسیح کی تعلیمات پر پورے اترتے تھے اور یسوع مسیح کے پیچھے چلنے والے تھے، اس لیے انہیں مسیحی کہا گیا۔ تو آج ہم مسیحی شاید اپنے اس مقصد سے دور ہو گئے ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہماری دوستی خدا سے ہٹ کر دنیا اور دنیا کی چیزوں کے ساتھ قائم ہو گئی ہے۔ ہماری دوستی شاید اب
वो नहीं रही खुदा के साथ जो होनी चाहिए। हमें अपनी दुनियावी मसरूफियात में से वक्त निकाल के तो खुदा के साथ बैठकर दोस्ती करने की जरूरत है, ताकि दुनिया गवाही दे कि अगर आप खुदा नहीं हैं तो आप खुदा के दोस्त होंगे। खुदा हमें फजल बख्शे कि हम भी इब्राहिम की तरह खुदा के दोस्त कहलाएं, और उस खादिम की तरह जिसने उस छोटी बच्ची को तकलीफ में देख के उसकी मदद की और वो भी खुदा का दोस्त कहलाया, हमें उसकी मानद बनने की तौफीक बख्शे। खुदा हमें फजल बख्शे कि हम इस कलाम को ना सिर्फ सुने बल्कि इसको दूसरों तक भी पहुंचाएं। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो से अगर आपको कुछ अच्छा सीखने को मिला है तो मेहरबानी से ज़रूर इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, ताकि आपकी तरह और भी लोग अगर इसके वसीले से सीख सकते हैं वो सीखें और बरकत पाएं। थैंक यू वेरी मच। खुदा आपके साथ हो।